وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد میں اوورسیز کنونشن سے خطاب کر رہے ہیں۔ خان ہے آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میں تھوڑی خاموش میں سب سے پہلے آج اپوزیشن پارٹیز کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ میں ان کا اس لیے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے لوگوں کو ٹماٹر اور پیاز کی قیمتیں بھلا دی ہیں۔ اب تک ہمیں عالمی سطح پہ ایک مہنگائی کا سمندر آیا ہوا ہے، تو سارا وقت ہمیں بوجھ پڑا رہتا ہے کس طرح ہم لوگوں کے آسانی پیدا کریں، کس طرح مہنگائی کم کریں۔ یہ سارا وقت میری اور میری ٹیم سوچتی ہے کہ کیا کیا ہم حربے استعمال کریں، لیکن جب سے یہ تھری اسٹوجز کو لوگوں نے ان کی شکلیں جب دیکھی ہیں نا، انہوں نے جب اپوزیشن میں عدم اعتماد کیا ہے، تو اب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف نواز شریف اور شہباز شریف، ایک طرف سن لیں دوسری طرف آصف زرداری، میں نے ایک منٹ سنیں میں نے یہ اپنے لوگوں سے کہا، میں نے کہا دیکھو انہوں نے میرے لیے اتنا میرے اوپر احسان کیا ہے کہ میں ان کو اب برا بھلا نہیں کہنے لگا، صرف تو ایک طرف سن تو لو، ایک طرف نہیں میں سب کو اب ذرا سنے تو لے، مجھے ان کا شکریہ تو ادا کرنے دیں۔ انہوں نے میری ساری پارٹی کو کھڑا کر دیا، انہوں نے مہنگائی بھلا دی ہے، میرے سارے حلقوں سے آوازیں آنی شروع ہو گئی ہیں، سارے اسلام آباد کا رخ کر رہے ہیں 27 تاریخ کو، اس لیے مجھے ان کا شکریہ ادا کرنے دیں پلیز۔ پہلے میں اوورسیز پاکستانیز آپ کے پاس آنے لگا ہوں، پہلے میں ذرا شکریہ ادا کروں نا ان کا۔ جیسے ہی لوگوں نے دیکھا کہ یہ تین شکلیں، ایک طرف فضل الرحمان، سن لیں اب ذرا سنیں، اچھا میں سوچ رہا تھا کہ 10 دنوں میں ایک دم یہ ملک بدل کیسے گیا ہے۔ میں نے بڑا رات کو سوچا، میں نے کہا یہ ہوا کیا ہے کہ ایک دم ساری میری پارٹی کھڑی ہو گئی، سارا ملک سب کچھ مہنگائی بھول گیا ہے۔ پھر میں نے جب غور کیا تو اب دیکھیں ہوا کیا ہے۔ کرنا تو سب اللہ کا ہے، ایک پلان انسان بناتا ہے، دوسرا اللہ بناتا ہے، سب جانتے ہیں کامیاب ایک ہی ہوتا ہے۔ تو انہوں نے تو اب یہ جب تین اکٹھے ہوئے تھری اسٹوجز، تو جو نون لیگ ہے، نواز شریف کے لوگوں کو انہوں نے 20 سال یہ بتایا کہ زرداری سے کرپٹ آدمی پاکستان میں کوئی نہیں ہے،
2 दफा उसे जेल में डाला। उधर जरदारी ने पीपल्स पार्टी को यह बताया कि नवाज शरीफ से करप्ट आदमी कोई नहीं है। उसके ऊपर हुदैबा पेपर मिल का केस बनाया। वो क्या था कि यहां से मनी लॉन्ड्रिंग करके, चोरी करके पैसा बाहर लेके जाते थे, उधर फेक अकाउंट से वापस पैसा लेके आते थे। ये केस था, ये जरदारी ने इसके ऊपर बनाया था शरीफों पे। और फजलुर रहमान को डीजल नून लीग ने शुरू किया था कहना। नून लीग का एक रंगबाज जिसने फजलुर रहमान का नाम डीजल रखा था, हमने नहीं रखा उसका नाम। और डीजल इसलिए कि वो डीजल के परमिटों पे पैसे बनाता था। अब ये सुने जरा, फजलुर रहमान की पार्टी समझती है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग चोर हैं। नून लीग समझती है जरदारी चोर है, फजलुर रहमान डीजल है। पीपल्स पार्टी नवाज शरीफ को चोर समझती है और इसको डीजल। अब ये जब तीनों इकट्ठे हुए हैं तो मैं इनका शुक्रिया इसलिए अदा करना चाहता हूं कि सारी कौम ने देखा है कि अगर इन्होंने मुल्क को बचाना है तो बेहतर है कि इमरान खान के साथ डूब जाओ। लिहाजा बहुत बहुत शुक्रिया। और एक मिनट, अभी नारे नहीं लगाना क्योंकि बड़ा जरूरी है, मैं आपसे बातचीत कर लूं क्योंकि मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानीज के ऊपर बात करना चाहता हूं। देखिए, ये अल्लाह का खास करम हुआ है इस मुल्क पे कि ये तीनों इकट्ठे हो गए और इन्होंने फैसला किया अदम एतमाद की तहरीक करने का, वो मेरे खिलाफ वो करने का। तो मैंने उस दिन, आप यकीन करें, मैंने अल्लाह से 2 नफल मांग के शुक्रिया अदा किया। इसलिए एक मिनट भी वही शोर नहीं, मैंने इसलिए किया कि मैं तंग आ गया था। 3.5 साल जब से हुकूमत आई है, कल हुकूमत गई, परसों हुकूमत गई, आज गई, नाहिल है, सिलेक्टेड है। तो अब जो ये तीनों इकट्ठे होके इन्होंने जो किया है, ये अब कप्तान की जो ये बंदूक की निशिस्त है ना, ये तीनों उसके बीच में आ गए हैं। और जो सुने जरा, सुने देखें, इन्होंने वो काम कर दिया कि मैं दुआ कर रहा था कि अल्लाह ये गलत फहमी में पड़ के कि जी शायद कौम इनके साथ खड़ी हो जाएगी। ये पाकिस्तानी कौम को जानते नहीं है क्योंकि इन्होंने किसी ने सियासत तो सही की नहीं है। नवाज शरीफ वो जनरल जनानी के छतों पे सरिया लगाते लगाते वजीर आला और वजीर वो बन गया। शहबाज शरीफ टोकरे का फल लेके जाता था रिश्वत देने के लिए, वो ऊपर आ गए। इन्होंने मेहनत कौन सी की है? इनको तो बाहर से उठा के सिलेक्ट करके इनको बना दिया। जरदारी ने एक जाली पर्चा दिखा के वो बन गया। इन्होंने मेहनत कब की है? और फजलुर रहमान 30 साल से दीन को बेच रहा है, इन्होंने क्या मेहनत की है? ये अभी आपने पूरी फिल्म देखी, एक पार्टी ने ग्रास रूट से खड़े होकर थोड़े से लोगों के कैंपेन करके, अवाम में जाके, मेहनत करके, मारे खा के, मुश्किलें देख के हम यहां पहुंचे हैं। ये कभी भी हमारा मुकाबला नहीं कर सकते। और अवाम की एक चीज ये समझ जाए, लोग मुश्किल वक्त, आलमी महंगाई, इसके अंदर लोग मुश्किल में तो हैं, लेकिन ये इनको गलत फहमी होगी क्योंकि लोग मुश्किल में हैं। लोग इन 3 चेहरों की करप्शन भूल चुके हैं, ये गलत फहमी में पड़ गए और ये कप्तान के ट्रैप में आ गए हैं। अब इंशाल्लाह आप देखेंगे ये क्या होता है इनके साथ। मैं ये पेशन गोई करता हूं कि ये सिर्फ अदम एतमाद इनकी फेल नहीं होगी, इनकी 2023 की इलेक्शन भी गई। अच्छा, मैं जरा ओवरसीज पाकिस्तानी देखें, क्योंकि मैं भी
کوئی 20 سال اوورسیز پاکستانی رہا ہوں. میں باہر کرکٹ کھیلتا تھا, باہر کمائی کرتا تھا. میرا کرکٹ کی وجہ سے اور پھر شوکت خانم کی وجہ سے میرا سب سے زیادہ اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ رابطہ رہا. میں ان کی مشکلیں جانتا ہوں, میں ان کی کنٹریبیوشن جانتا ہوں. میں یہ جانتا ہوں کہ جب یہ ایک پاکستانی ملک سے باہر جاتا ہے تو اس کو اپنا ملک یاد آتا ہے. اس کو پھر اپنے ملک کی صحیح معنی میں پتہ چلتا ہے کہ یہ ملک کتنا بڑا اللہ کا تحفہ ہے. پھر وہ اندر سے اس کو تکلیف ہوتی ہے کہ ہمارا ملک کیوں نہیں اوپر جاتا, دنیا اوپر جا رہی ہے, ہمارا ملک کیوں پیچھے رہ گیا. اس کو درد ہوتی ہے اس کی. وہ جب دیکھتا ہے کہ ہمارے لیڈر چوری کر کر کے پیسہ لندن میں بڑے بڑے محلات لیتے ہیں, اس کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے کیونکہ اس نے محنت سے پیسہ کمایا ہوتا ہے. انہوں نے 12 گھنٹے کام کیے ہوتے ہیں جب باہر جا کے اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پالے, ان کو اچھے اسکولوں میں پڑھائیں, ان کی تعلیم دے. اس لیے وہ جب دیکھتے ہیں کہ لندن کے سب سے مہنگے علاقے میں, مے فیئر میں, جب یہاں سے چوری کر کے پیسہ وہاں لے کے جاتے ہیں, بڑے بڑے محلوں میں رہتے ہیں, بڑی بڑی گاڑیاں چلاتے ہیں, کسینوز میں رات کو یہ بھرے ہوئے ہوتے ہیں, جوا کھیلتے ہیں, تکلیف ہوتی ہے. وہ محنت کرتے ہیں, یہ اپنے ملک کا چوری کا پیسہ باہر لے کے جاتے ہیں. ہمارے بیرون ملک پاکستانی وہاں سے کمائی کر کے پاکستان پیسہ بھیجتے ہیں, جس کی ابھی اسد عمر نے آپ کو بتایا کہ ریکارڈ ریمیٹنسز آئی ہیں ہمارے دور میں, اور اس کے اوپر ہمارا ملک چل رہا ہے. تو یہ وہاں محنت کر کے پیسہ پاکستان لائیں, وہ یہاں سے چوری کر کے منی لانڈرنگ کر کے پیسہ باہر لے کے جائیں اور عیاشی کریں وہاں, یہ اور ان کے بچے. ان کو تکلیف ہوتی ہے. ہمارے وہ محنت کش پاکستانی وہ جب دیکھتے ہیں, ایک تکلیف یہ ہوتی ہے کہ چوری کے پیسے میں عیاشی کر رہے ہیں, دوسری تکلیف یہ ہوتی ہے کہ یہ ملک کو بدنام کر رہے ہیں, کیونکہ جب یہ باہر جاتے ہیں اور یہ باہر محلوں میں رہتے ہیں تو سارے ان کی حکومت کے لوگوں کو, ان کے وزیر اعظم کو, سب کو پتا ہوتا ہے کہ ان کے پیسے کدھر کدھر پڑے ہیں اور کتنا چوری کا پیسہ ان کے پاس ہے. آج روسیوں کا, جو روس کے بڑے بڑے بزنس مین ہیں جن کو اولیگارکس کہتے ہیں, ان کے سارے پیسے ضبط ہو رہے ہیں, ان کے آف شور اکاؤنٹس ضبط ہو رہے ہیں, کیونکہ ان کو غصہ ہے روس کے اوپر. اس کی وجہ سے یہ ان کے ساری پراپرٹیز, اثاثے, جائیداد وہ ضبط کر رہے ہیں, اور ان کو بھی یہی ڈر ہے. یہ جو بڑے اس وقت, یہ جو خاص طور پہ 2 بڑے خاندان جنہوں نے یہاں سے چوری کر کے اربوں ڈالر ان کا باہر پڑا ہے, یہ صرف یہی نہیں کہ چوری کرتے ہیں, ان کا چوری کا پیسہ ہمارے ملک کو غلام کر دیتا ہے. وہ کبھی بھی سر اٹھا کے بات نہیں کر سکتے باہر کے لوگوں کے ساتھ. اگر ان کو بھی پتا ہے دونوں کو کہ ان کا چوری کا پیسہ ہے, چوری کا پیسہ ان کو غلام بنا دیتا ہے. جب آپ دیکھتے ہیں کہ جناب وہ پاکستان کا وزیر اعظم اوباما کے سامنے بیٹھا ہوا ہے, کام پہ ٹانگ رہی ہیں, اور جی کہ ناراض نہ ہو جائے, وہ میرے منہ سے کوئی غلط نہ نکل جائے, اور غلط کیا نکلے کہ وہ اوباما کو مسز اوباما کہہ دیتا ہے غلطی میں, گھبرا کے. تو یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ان کو پتا ہے کہ جس وقت وہ چاہے منی لانڈرنگ میں وہ ان کو پکڑ سکتے ہیں. اور یہ وجہ ہے کہ 22 کروڑ کے لوگوں کو یہ غلام بنا دیتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ ڈرون اٹیک, کیا عمران خان ہی رہ گیا تھا کہ یہاں جب 400 ڈرون اٹیکس ان کے 10 سالوں میں ہوئے, زرداری اور شریف کے
400 ड्रोन अटैक हुए। मैं क्यों अकेला आया? अपनी आपने देखा कि हमने मुजाहरे किए, हमने धरने किए, इन दोनों को कुछ शर्म नहीं आई कि आपकी बमबारी हो रही है, आप उनके लिए जंग लड़ रहे हैं और वो आपके ऊपर बमबारी कर रहे हैं, और वहां औरतें बच्चे मर रहे हैं। आपको कोई शर्म नहीं आई कि वो पाकिस्तानी थे? आपको कम से कम इतना ही मुंह से बोल देते हैं कि दुनिया का कोई कानून इजाजत नहीं देता किसी को जज, जूरी और एक्सिक्यूशनर बनना। ये हर दुनिया के कानून के खिलाफ है। और मैं जब मिसाल देता हूं लोगों को कि हमारा जो दहशतगर्द बैठा है लंदन एजवे रोड पे, अगर हम उसके ऊपर ड्रोन अटैक करके मारे, वो इजाजत देंगे? नहीं देंगे वो, क्योंकि उनको मुल्क में कानून है। वो अपने मुल्क में किसी को कानून तोड़ने नहीं देते। तो मैं एक पहले सबको एक वाज़ेह कर दूं, ओवरसीज पाकिस्तानीज को, मैंने कभी आज तक ना मैं एंटी अमेरिकन हुआ, ना एंटी बरतानिया हूं, ना एंटी इंडिया भी नहीं हूं मैं। वो तो कोई जाहिल आदमी हो जो एक पूरे मुल्क के खिलाफ हो जाए, उससे तो बेवकूफ आदमी नहीं हो सकता, क्योंकि हर किस्म के लोग बसते हैं मुल्क के अंदर। आप एक मुल्क के एंटी कैसे हो सकते हैं? आप उनकी पॉलिसीज के एंटी हो सकते हैं। अमेरिका की वॉर ऑन टेरर के मैं पहले दिन से खिलाफ था, मैं हमेशा खिलाफ रहूंगा। मैं इराक की जंग के खिलाफ मैंने लंदन के अंदर मुजाहरे, मैंने डेमोन्स्ट्रेशन के अंदर शिरकत की है। बरतानिया के अंदर लाखों लोग उन्होंने मुखालफत की, जो कि इराक की जंग में जा रहा था एक झूठ के ऊपर, वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन पे। मैंने उनके साथ शिरकत की। तो बरतानिया में आप कैसे कह सकते कि मैं एंटी यूके हूं? क्योंकि उन पर बहुत बड़ी अक्सरियत ने उसकी मुखालफत की थी। आज हिंदुस्तान के अंदर जो ये हिंदुत्वता, इनकी जो ये फिलॉसफी है कि हिंदू रेस सिर्फ इंडिया हिंदुओं के लिए, बाकी वो बराबर के शहरी नहीं, मुसलमान, खास तौर पर मुसलमान और फिर क्रिश्चियंस। तो ये तो मुझे पता है, मैं इंडिया को बड़ी अच्छी तरह जानता हूं। बहुत बड़े पढ़े लिखे लोग हिंदुस्तान के इसकी मुखालफत कर रहे हैं। वो समझते हैं कि नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसीज है वो हिंदुस्तान को तबाही की तरफ लेके जा रही है। बहुत बड़े लोग हैं, ऐसे डरे हुए हैं इस वक्त, क्योंकि फैशिज्म है वहां, खौफ है वहां, मीडिया के ऊपर खौफ है, जजेस के ऊपर खौफ तारी किया हुआ उन्होंने, एक फैशिस्ट गवर्नमेंट है वहां। लेकिन मैं एंटी इंडिया तो नहीं हूं। हम भी दुआ करते हैं कि वहां कोई सही लीडरशिप आए ताकि वो हिंदुस्तान में कश्मीरियों को हकूक दे, वहां मुसलमान हैं, वहां उनको बराबर का शहरी बनाए। हम भी ये दुआ करते हैं। और अगर वो कश्मीर में जो उन्होंने कदम उठाया था 5 अगस्त 2019 का, वो वापस लेते तो हम फिर उनसे अपने ताल्लुकात नॉर्मल कर सकते हैं और बातचीत पे मसले हल कर सकते हैं। तो मेरी मुखालफत तो ये थी कि आपने अपने लिए और कानून बनाए हुए हैं। अपने मुल्क में तो आप इजाजत नहीं देते ये बमबारी करके लोगों को दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और जज, जूरी, एक्सिक्यूशनर। तो हमारे मुल्क में आप ये कह रहे हैं 400 ड्रोन अटैक्स, कितने लोग उसमें मारे गए, कितनी औरतें बच्चे मारे गए, और जिम्मेदारी किसकी थी? इन दोनों की। और ये दो क्यों नहीं बोलते थे? क्योंकि ये अपने पैसे के गुलाम हैं। अगर चोरी के इनको इतना पैसे से प्यार है, ये इस मुल्क को बेच देंगे अपने पैसे को बचाने के लिए। इन्होंने जो हिंदुस्तान से नवाज शरीफ ने जो किया है, आप सोचें कि हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर से बरका दत्त बड़ी सहाफी है, उसने मुझे अपनी किताब भी दी हुई है। उसने कहा कि अपनी फौज से डर के नरेंद्र मोदी से नवाज शरीफ छुप के मीटिंग कर रहा है, अपनी फौज से डर के। यानी ये सोचे, इससे जरा गौर करें ना। आज अगर पाकिस्तान की फौज माशाअल्लाह एक दुनिया में मुसलमान दुनिया की सबसे ताकत तरीन फौज ना होती तो मुल्क के 3 टुकड़े हो चुके होते। आज आप जरा हाल तो देखें, एक मिनट सुने जरा, मुसलमान दुनिया के हाल देखें, आग लगी हुई है।
तबाह हो चुके हैं। सीरिया को लो, शाम लो, लिबिया लो, अफगानिस्तान से क्या हुआ है, इराक में क्या हुआ, सोमालिया में क्या हुआ, यमन में, सारी दुनिया में अजाब आया हुआ है। पाकिस्तान को अल्लाह ने बचाया हुआ है। क्यों? क्योंकि माशाल्लाह एक मुल्क की ऐसी फौज है जो अपने मुल्क की दफा कर सकती है। और इस फौज के पीछे अब जरा सुने, ये दो मेमो गेट क्या था? जरदारी वहां हुसैन हक्कानी जो एम्बेसडर इसने रखा हुआ था अमेरिका में, वो जाके मैसेज देता है अमेरिकन फौज के हेड को कि जरदारी को पाकिस्तानी फौज से बचा लो। ये मेमो गेट था। अब हैरत सोचे ना कि एक आदमी उनको ये कहता है कि अपनी फौज से इसको, एम्बेसडर कहता है कि अपनी फौज से, पाकिस्तान की फौज से जरदारी को बचा लो, और दूसरी तरफ नवाज शरीफ, डॉन लीग्स क्या थी? हिंदुस्तान को पैगाम दे रहे हैं कि जनाब अपनी फौज को, अपनी हिंदुस्तान को यह पैगाम दे रहा है कि हमारी फौज गलतियां कर रही है, लेकिन नवाज शरीफ आपके साथ है। वो ओहो बस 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 सुने, वो हर जगह नरेंद्र मोदी, पाकिस्तानी फौज, जब पिछला आर्मी चीफ थे रहील शरीफ, हर फोरम पे वो कहता था कि दहशतगर्दों का सरदार है, और नवाज शरीफ को कहता था ये तो बड़ा अच्छा हमारा दोस्त है। आप सोचे कि मुझे कोई कहे कि आर्मी चीफ, कोई बाहर का लीडर कहे कि आर्मी चीफ आपका दहशतगर्द है और इमरान खान बहुत अच्छा है, मैं अपनी तौहीन समझूंगा। मेरे मुल्क के चीफ को कह रहा है कि वो दहशतगर्द है, मतलब कि मैं, यानी असल में तो वो कह रहा है कि पाकिस्तान का जो चीफ मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर है, उसकी फौज दहशतगर्द है, और वो बड़े आराम से उसको शादियों पे बुला रहा है, उधर जिधर जाता था उसको उनके बिजनेस हो रहे। तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूं, ओवरसीज पाकिस्तानीज की बात कर रहा हूं। ओवरसीज पाकिस्तानीज को तकलीफ होती है जब वो देखते हैं कि इस तरह के लोग मुल्क को शर्मिंदा करवाते हैं दुनिया में करप्शन से। इनके ऊपर मजमून क्या लिखे जाते हैं? इनकी करप्शन के ऊपर मजमून आते हैं। जब इनके ऊपर एक आर्टिकल छपता है इंग्लैंड के मेन अखबार में, जिधर जरदारी जाके हाथ मिला रहा होता है उनके प्राइम मिनिस्टर से, और नीचे कैप्शन ये होती है कि वो अपने प्राइम मिनिस्टर को कह रहे होते हैं कि देख के कि तुम्हारी उंगलियां ना चोरी कर लें हाथ मिलाते मिलाते। ये मुल्क का प्राइम, ये सुन ले, ये इसलिए हमारे मुल्क के अंदर, हमारे मुल्क को उसका वो वकार नहीं बना, उसका मुकाम नहीं बना, क्योंकि इस तरह के लोग थे। मुझे कई इख्तलाफात हैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो से, कई चीजें उन्होंने बड़ी गलत की, लेकिन मैं आज ये कहता हूं कि वो एक खुददार लीडर था। वो पाकिस्तान की गैरत के लिए खड़ा होता था। उसने इस्लामिक कॉन्फ्रेंस बनाई, मुसलमान दुनिया में लोगों को इकट्ठा किया। वो किसी का गुलाम नहीं था, और इसलिए लोगों को उसके ऊपर फख्र था। हम पाकिस्तानी 22 करोड़ अवाम हैं। हमें यह बताया गया है पिछले 30 सालों में कि जी अगर तो हम अमेरिका हमारे से नाराज हो गए तो तब हम खत्म हो जाएंगे, अगर जी फलाना हमारे से नाराज हो गया तो हम ऐसे करके हमें रख दिया। देखिए, मैं जब क्रिकेट कैप्टन था, मैं सिर्फ आपको एक बात बताना चाहता हूं। मैं जब शुरू की क्रिकेट तो हमारी टीम काउंटी क्रिकेट से खेल के बड़े अच्छे खिलाड़ी थे हमारे, लेकिन उन दिनों में नई हमें आजादी मिली थी अंग्रेज से। तो हमारे टीम के जो सीनियर्स थे उनके ज़हन में ऐसी एहसास कमतरी थी कि मैं जब शुरू में टीम में आया तो मुझे सीनियर प्लेयर कह रहे जी अंग्रेज से हम नहीं जीत सकते, उनकी तो टेक्निक इतनी अच्छी है, उनकी क्रिकेट इतनी अच्छी है, हम तो सीखने आए हैं टूर पे, हम उनसे जीत नहीं सकते। उसका नतीजा ये होता था कि हम जीते हुए मैच हार जाते थे,
کیونکہ پہلے سے ہی ہارے ہوئے ہوتے تھے میچ میں سے پہلے کہ ہم تو جی ان سے جیت نہیں سکتے. ہم جب جیتنا شروع کیا تو ہماری ٹیم اتنی اچھی نہیں تھی. اچھے ہمارے کھلاڑی نکل گئے تھے جب تک میں کیپٹن بنا. لیکن کیونکہ ہم نے احساس کمتری ختم کی تھی, میں نے اپنی ٹیم کو ایک چیز سمجھائی تھی کہ جب آپ قدم رکھتے ہیں تو جب آپ ٹیم میدان دیکھتے ہیں تو پہلے ذہن میں ڈالو کہ یہاں کوئی بھی نہیں جو مجھے ہرا سکتا ہے. جب تک آپ کا یہ ذہن نہیں ہوتا آپ جیت نہیں سکتے. اسی طرح قوم ہوتی ہے. اگر قوم کے اندر آپ ڈال دیں جس طرح یہ انہوں نے 10 سال اپنے ملک کے اوپر ہی بمباری کروائی, اپنے لوگ مروائے اور ڈرے بات کرتے ہوئے کہ جی وہ ناراض نہ ہو جائے امریکہ. دیکھیں امریکہ کے لوگوں کو پتا ہے کہ جب کوئی اپنے ملک کے مفادات کے لیے کھڑا ہوتا ہے وہ اس کی عزت کرتے ہیں. جب وہ ان کے پیروں میں گر جاتا ہے وہ اس کو استعمال کرتے ہیں. ہم 80 کی دہائی میں ہم نے امریکہ کے ساتھ مل کے افغان جہاد لڑی. جیسے وہ جہاد ختم ہوئی 8-9 سال کے بعد روس اور سوویت یونین ہار گئی, ہمارے اوپر سینکشنز لگا دی انہوں نے. اس کے بعد پھر جب 9/11 کے بعد ان کو ہماری ضرورت پڑی, جارج بش نے کہا کہ میں کبھی پاکستان, اس نے ہمیں کہا کہ اب اس باری ہم پاکستان کو ابینڈن نہیں کریں گے. پہلے ہمارے سے غلطی ہوئی, اب نہیں کریں گے. جو ہمارے ملک کو ذلت اٹھانی پڑی, یہ جو وار آن ٹیرر کے اندر 80,000 پاکستانی مرا, 80,000 پاکستانیوں کی جانیں گئی, اکانومی اجڑ گئی, قبائلی علاقہ تباہ ہو گیا, 35 لاکھ لوگوں نے نقل مکانی کی. کسی نے ہمارا شکریہ ادا بھی نہیں کیا. کسی نے یہ بھی نہیں کہا کہ پاکستانیوں آپ نے ہمارے لیے قربانی دی. ان کی غلطی نہیں ہے, ہماری غلطی ہے. اگر ہم استعمال ہونا چاہیں دنیا ہمیں استعمال کرے گی. اگر ہم اپنی عزت نہیں کریں گے دنیا عزت نہیں کرے گی. اور میں آخر میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں آج سب کو اوورسیز پاکستانیز کے سامنے, پہلے تو میں آپ کو یہ کہ آپ کو ہم نے ووٹنگ رائٹ دلوایا کیونکہ میرا ہمیشہ میں سمجھتا تھا کہ اوورسیز پاکستانیز ہمارا اثاثہ ہیں, ان کو پاکستان کے اندر ان کی ووٹ بھی ہونا چاہیے. میں تو یہ کہوں گا ان کو الیکشن بھی لڑنا چاہیے, کیونکہ جو لوگ ہمارے ملک میں پیسہ بھیجتے ہیں, ملک ان کی ریمیٹنسز میں چلتا ہے, ان کو کیوں نہیں شرکت کرنی چاہیے پاکستان کی پالیٹکس میں؟ اگر لوگ ان کو ووٹ دینا چاہتے ہیں تو ان کو دیں ووٹ. اور دوسری چیز, میں نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ اب ہم ابھی تک تو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں, اب جو میں چاہتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز پاکستان میں انویسٹ کریں. اس کے لیے ہم نے کیا کیا کہ جو بھی آپ جوائنٹ وینچر کریں گے پاکستانیوں کے ساتھ, یعنی اوورسیز پاکستانی جوائنٹ وینچر یہاں کریں گے یا آپ کوئی انویسٹمنٹ کریں گے انڈسٹری میں انویسٹمنٹ کریں گے, 5 سال تک آپ کو ٹیکس ہالیڈے ملے گا. اور باقی سارے جتنے آپ کے پرابلمز, آپ کو وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ, وہ جو ڈیجیٹل ہم نے کروا دیا آپ کا پاور آف اٹرنی, وہ ہم نے آپ کی ڈیجیٹل کروا دی ہے. اور انشاءاللہ ہر وقت آپ دیکھیں گے کہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا. میں نے اپنی مشنز کو کہہ دیا ہے, اپنے ایمبیسڈرز کو, کہ آپ کا سب سے بڑا کام یہ ہوگا کہ آپ نے ہمارے اوورسیز پاکستانیز کی زندگی آسان کرنی ہے, ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے بجائے مشکلات کرنے کے لیے. اور میں آخر میں جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ, میں چیلنج کرتا ہوں, یہ میں آج کھڑا چیلنج کر رہا ہوں کہ یہ جو ہم نے 3.5 سال میں پاکستان کے لیے جو مشکل حالات میں ہم نے کیا, میں چیلنج کرتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں کسی گورنمنٹ نے 3.5 سال میں اتنا زیادہ کام نہیں کیا. اور میں سن لے ذرا, سب سے پہلے اب سنیں, کبھی ملک ترقی کر ہی نہیں سکتا جب تک آپ کی ایکسپورٹس نہ بڑھیں. کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا کیونکہ ویلتھ کریشن ہی نہیں ہوتی جب تک ملک میں زیادہ ڈالرز نہ آئیں.
ہماری ایکسپورٹس، آپ سوچیں کہ پچھلے 10 سال میں ایکسپورٹس، ابھی اسد نے جو بتایا، نہ بڑھنے کے برابر تھی. ہمارے سے سب آگے نکل گئے. 20 سال پہلے ہم ساتھ ہی تھے بنگلہ دیش کے، ویتنام کے، کمبوڈیا کے، ہم ان کے ساتھ ساتھ تھے. سارے ہمارے سے آگے نکل گئے ایکسپورٹس میں. ملک وہیں کا وہیں کھڑا ہے. تو آپ پاکستان کی ریکارڈ ایکسپورٹس ہوئی ہیں، اور انشاءاللہ جو ابھی فگرز آ رہی ہیں، جو ہماری توقع تھی اس سے بھی زیادہ ایکسپورٹس ہو چکی ہے پاکستان کی. ریمیٹنسز آپ کی وجہ سے ریکارڈ ہوئی ہیں. ہم نے انسینٹیوز دیے لوگوں کو کہ بینکنگ چینل کے ذریعے پیسے بھیجیں، وہ ریکارڈ ہوا ہے. پھر پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ٹیکس کلیکشن ہوئی ہے، جو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ 6000 ارب تک ٹیکس اکٹھا کر لیں گے، وہ ہم نے کیا. اور یہ کس ٹائم پہ؟ ساری دنیا کے اندر کرونا کا عذاب آیا ہوا تھا. جو برطانیہ میں بیٹھے اور جو امریکہ میں بیٹھے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سوچیں آپ کے اوپر کیا گزری تھی، کس طرح کے حالات میں آپ نے سامنا کیا. وہ مہنگائی آج کا کتنی آئی ہوئی ہے آپ سب جانتے ہیں. ہم دنیا نے، جس طرح اسد نے کہا، دنیا نے اکنالج کیا کہ جس ملک میں سب سے زیادہ اہلیت تھی، سب سے زیادہ کمپٹنس تھی اس مشکل وقت سے ڈیل کرنے کی، وہ ٹاپ پہ پاکستان تھا. اور اس دور میں اپنے لوگوں کو بھی بچایا، اپنی اکانومی کو بھی بچایا. 5.6% گروتھ ریٹ ہوئی، جو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا. ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا بھی وائس پریزیڈنٹ، اس نے کہا ہمیں حیرت ہے کہ پاکستان جس طرح اوپر گیا. بل گیٹس نے آ کے پاکستان کے ماڈل کی تعریف کی. اکانومسٹ نے پاکستان کو رکھا کہ انہوں نے جس طرح نکلے ہیں اس مشکل وقت سے. اور ٹیکس کلیکشن اس وقت پہ 6000 ارب ریکارڈ پہ لے کے گئے، اپنی ٹارگٹ سے آگے نکل گئے. اور میں نے جب آیا تھا، میں نے پہلے کہا تھا کہ میں انشاءاللہ اس ملک میں 8000 ارب روپیہ سالانہ اکٹھا کروں گا ٹیکس میں. میں اس سے زیادہ اکٹھا انشاءاللہ آپ کو کر کے دکھاؤں گا، کیونکہ جب پیسہ آئے گا تو ہم اپنے لوگوں پہ خرچ کریں گے، ہم اپنی انفراسٹرکچر ڈیولپ کریں گے. ہماری جو 4 فصلیں تھیں، جو بھی بتایا، اس سے 4 ریکارڈ فصلیں ہوئی ہیں پاکستان کی تاریخ میں. 1100 ارب روپیہ گیا دیہات کے اندر. 65% پاکستان دیہات میں ہے. کبھی پاکستان کے دیہات میں اتنا زیادہ پیسہ نہیں گیا. ان کو قیمت بھی ملی اور فصل بھی ریکارڈ ہوئی اور قیمت بھی کسانوں کو ملی. کبھی ایسے قیمت نہیں ملی. ہاں مہنگائی ہوئی، لیکن جو ان کو اضافی پیسہ گیا 1100 ارب روپیہ، جو اس وقت خوشحالی وہ ریفلیکٹ ہوتا ہے. ریکارڈ موٹر سائیکل سیلز، ریکارڈ ٹریکٹر سیلز، ریکارڈ گاڑیوں کی سیلز، کیونکہ لوگوں کے پاس پیسہ آیا ہے. ریکارڈ اس وقت ٹیکسٹائل انڈسٹری نے سارے ریکارڈ توڑ دیے ہیں. ہم جب آئے تھے، ٹیکسٹائل انڈسٹری فیصل آباد میں بند پڑی تھی. ٹیکسٹائل انڈسٹری کو ریل اسٹیٹ میں کنورٹ کر رہے تھے لوگ. آج مزدور نہیں ملتے ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے. ساری پرانی انڈسٹری چلنی شروع ہو گئی ہے. یہ ہماری پالیسیز کی وجہ سے ہوا. آئی ٹی، ساری دنیا آگے نکل گئی ہے. انفارمیشن ٹیکنالوجی میں ہمیں پیچھے چھوڑ گئی. صرف 2 سالوں میں 75% انکریز آیا ہمارا آئی ٹی کے اندر، کیونکہ ہم نے پالیسیز چینج کر دی ہیں. کنسٹرکشن میں ہم نے اپنے لوگوں کو بچایا. 1500 ارب روپیہ کبھی بھی اتنا زیادہ کنسٹرکشن میں جنریٹ نہیں ہوا جو ریلیٹڈ انڈسٹریز تھی. تو میں آج یہ جو ساری اپوزیشن کو چیلنج کرتا ہوں، کسی چیز میں ہمارا مقابلہ کرو، ہر چیز میں ہم تمہارے سے آگے ہیں. کہتے جی بڑی مہنگائی ہے. جب یہ تینوں باریاں لے رہے تھے، پیپلز پارٹی کا جب دور تھا، تو تینوں ہی پاور میں تھے، کیونکہ انہوں نے مک مکا کر کے 10 سال حکومت کی ہے. جو پیپلز پارٹی کا 5 سال کا دور تھا، اس میں ہمارے سے زیادہ مہنگائی تھی. اس کے باوجود کہ دنیا میں وہ مہنگائی نہیں جو آج ہے. امریکہ میں 40 سال کے بعد اتنی مہنگائی ہوئی ہے، برطانیہ میں 30 سال کے بعد. تو اس کے باوجود ان کی مہنگائی ہمارے سے زیادہ تھی. کوئی انڈیکیٹر لے لو، ہماری تعلیم لے لو. پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں یکساں تعلیمی نصاب ہم لے کے آئے ہیں.
कभी किसी ने नहीं सोचा इस चीज का। और हमारा सबसे बड़ी चीज, मैं चैलेंज करता हूं कि जो हमारी गवर्नमेंट ने पहली दफा कोशिश की अपने निचले तबके को उठाने के लिए, कभी इस तरह की कोशिश पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुई। हेल्थ कार्ड, आप अमेरिका इंग्लैंड बैठे हैं, कहीं भी आपको हेल्थ इंश्योरेंस नहीं मिलती पैसे दिए बगैर। ये हम कर रहे हैं पाकिस्तान में कि हर खानदान को हम 10 लाख रुपया दे रहे हैं हेल्थ इंश्योरेंस में, मुफ्त हर खानदान को दे रहे हैं। ये कोई तस्वर भी नहीं कर सकता गरीब मुल्कों के अंदर। और इसीलिए ही ये डाकुओं के टोलों को डर लगा हुआ है। इस टोले को डर लगा हुआ है कि ये जो कर रहे हैं आगे तो उनकी दुकानें बंद होने लगी है। 50 साल के बाद पाकिस्तान में डैम्स बन रही हैं। 50 साल पाकिस्तान कोई डैम नहीं बनी। अब पानी बचाने के लिए पहली डैम 2025 में मोमन डैम बड़ी डैम है, 2026 में दासू डैम और 2028 में बादशाह डैम बनेगी, जिससे दुगनी हो जाएगी हमारी पानी की स्टोरेज। उसका मतलब हम और ज्यादा गंदम अपना पानी दे सकेंगे और इलाकों को पानी के नीचे ला सकेंगे। कहने का मतलब आखिर में यह है कि मैं चैलेंज करता हूं अपने मीडिया वालों को, अपने इकोनॉमिस्ट को, इन सारी पार्टीज को, कभी हमारे साथ डिबेट करो। हम आपको साबित करेंगे कि आप तो 30 साल 35 साल बारियां लेते रहे हैं। हमने 3.5 साल में जिस तरह की पाकिस्तान में इंप्रूवमेंट्स किए हैं, पाकिस्तान की तारीख में किसी ने नहीं की। नेशन बिल्डिंग की है, रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी अपने बच्चों की तरबियत करने के किए है। लोगों को पता चले मुल्क बना क्यों था, सीरत नबी क्या थी, कैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के कैरेक्टर बदल दिए, लीडर बना दिया, लोगों को दुनिया की इमामत करवाई। पता ही नहीं हमारे लोगों को कि पाकिस्तान तो बना ही इसलिए था। ये पहली दफा हम अपने बच्चों को स्कूल में बता रहे हैं सीरत नबी क्या था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता क्या था, क्या वजह थी कि उसने अरबों को उठा के दुनिया की इमामत करवाई। और फिर ये याद रखें कि जो हमारे दौर के अंदर हमने दुनिया के अंदर अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बेहुरमती होती थी, उनकी शान में गुस्ताखी होती थी। 30 साल फजल रहमान इस्लाम को बेच रहा है। मैंने 3.5 साल में आज प्रेसिडेंट पुतिन के मुंह से निकला है कि आजादी सहाफत के नाम पे आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी नहीं कर सकते। जस्टिन ट्रूडो, कनाडा का प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने उसने स्टेटमेंट दिया है कि आप आजादी है राय के नाम उसकी पीछे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी नहीं कर सकते। ये पहली दफा हुआ है। ये इतनी देर जो दुकान लगाई हुई है इस्लाम की, फजल रहमान मुझे बताएं, आपने एक हेड्स ऑफ स्टेट तो दूर की बात है, आपने किसी उनके चपरासी से भी ये निकलवाया है बाहर? आपको पता है आज यूनाइटेड नेशंस के अंदर, ये मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज यूनाइटेड नेशंस के अंदर आज डिबेट हो रही है और रेजोल्यूशन पास होगा इस्लामोफोबिया के खिलाफ। ये हमारी वजह से है। आप बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को पता है इस्लामोफोबिया क्या है, यहां तो लोगों को नहीं पता। वो जो आप बाहर रहते हैं आपको पता है कि कई दफा सर कवर किया हुआ है और सड़कों के ऊपर बुरा भला को कहते हैं। कोई बात नहीं करता था आज तक। ये मुझे फख्र है कि यूएन में, ओआईसी में, दुनिया में मैंने इस चीज को उठाया और आज इंशाल्लाह यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में रेजोल्यूशन पास की जाएगी इस्लामोफोबिया के खिलाफ। मैं फिर से आखिर में ओवरसीज पाकिस्तानीज को ये यकीन दिलाना चाहता हूं कि मेरी गवर्नमेंट आपको इस मुल्क का सबसे बड़ा असासा समझती है।
اور ہم پوری کوشش کریں گے آپ کی بہتری کے لیے، آپ کی آسانیاں کے لیے، اور آپ کو کیسے کہ پاکستان میں آپ انویسٹ کر سکتے اور اپنا بھی فائدہ اور ملک کا بھی فائدہ کروا سکتے ہیں. شکریہ. وزیر اعظم عمران خان پی ٹی آئی کے اوورسیز کنونشن سے خطاب کر رہے تھے.